गुड़ी आवाज़ कर ये गुड़ी आवाज़ से लन काम आले करते خواصان قراري كمان شي لقي دشتنا هنا اللي دودنا كمان دقي نيجي درا تو نيجي تزيش نيجي ميلقى يعني يقدنا تو خين جگہ درا نيجي ونيجي نيجي ميلقى تو فل دقة فل آسان गुड़ी हवाई बाद वाला है शुद्ध नाल खाली खनी तरह नाल मुँह खाली इंचे जगह हम दरा तो पर ये चीज़ें खाली हम एक साइड में लगा अरंगे आज़रगी वरने मिल गए कि मतलब मुँह गाय की मकदी तता दबाल इंजम मुशा मतलब तो जगह दरा कि मतलब तू हम दता दे हम दबाल दे लेकिन वो कैसे सिर्फ दम एक जगह से नहीं बसता है एक जगह नक्शे ट्राई करने तो करने की چقدر کارم شی مانجی پلاستیکیه این روز افتوی روز ما از خاطر بود که یورا کن هوا میشه لیکن کم یخسته واه واه हवाई तरफ में चलो हवा रुख बदली लग रहा हूँ तो हम आपकी तस्वीर रखता मैंने आओ ताना أو لا تايري زوري شوقي مؤسس